बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। मेरी आप ही आज मैके रहने आई हुई थी। मैं बहुत खुश थी क्योंकि मैं उनसे बहुत प्यार करती थी। उनकी शादी को 1 माह हो गया था। अपनी शादी के बाद आज वो पहली बार मैके रहने आई थी। जाओ नाज़नीन, अपनी बहन के लिए चाय बनाकर लाओ, मम्मा ने मुझे कहा। मैं सआदतमंदी से किचन में चली गई। चाय के अज्जाए तरकीबी सॉस पैन में डालकर मैंने सोचा अब कमरे में चली जाती हूँ, ताकि मुझे यहाँ खड़े होकर चाय के पकने का इंतज़ार न करना पड़े। मैं जब कमरे में आई तो मैंने देखा मम्मा ने आपी को एक सुनहरी रंग का कंगन दिया है। ये कंगन बहुत खूबसूरत था और उसकी चमक बहुत तेज थी। मम्मा आपी से कह रही थी कि इस कंगन की करामात से तुम जल्द माँ बन जाओगी। मम्मा और आपी उस कंगन के बारे में बातें कर रही थी। मुझे अचानक चाय का याद आया, तो मैं जल्दी से किचन में चाय पीने के लिए भागी। उस कंगन ने वाकई कमाल कर दिखाया था और आप ही 15 दिन बाद प्रेग्नेंट हो गई थी। आप ही ने वो कंगन मम्मा को वापस कर दिया। मम्मा, ये कंगन तो बहुत खूबसूरत है। मैं भी इसको पहन कर देखना चाहती हूँ कि मेरी कलाई में ये कैसा लगता है। मैंने अम्मी से कहा तो वो मुझे कहने लगी कि कितनी बार समझाया है कि कंवारी लड़कियां इस कंगन को नहीं पहनती। ये कहकर उन्होंने इस कंगन को अपने लॉकर में रख दिया और ताला लगा दिया। मैं उदास हो गई कि जब आप ही इस कंगन को पहन सकती हैं तो मैं क्यों नहीं पहन सकती। इस तरह मम्मा ये कंगन उन लड़कियों को देने लगी जिनकी नई नई शादी होती थी। शादी के कुछ दिन बाद वो हामला हो जाती तो इस कंगन को वापस कर देती। मैं इस वक्त अपने कमरे में पढ़ाई कर रही थी। मैं फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट थी। दरवाजे की बेल बजी तो सर पर दुपट्टा ओढ़ कर मैं दरवाजे तक आ गई। मुझे लगा मम्मा आई हैं, क्योंकि वो थोड़ी देर पहले अपनी दोस्त के घर गई थी। लेकिन मैंने जैसे ही दरवाज़ा खोला, सामने शुमाइला आपी खड़ी थी। वो हमारे मोहल्ले में ही रहती थी। शुमाइला आपी को मैंने अंदर बुला लिया। उन्होंने मुझे वो कंगन दिया और कहने लगी, अपनी मम्मा को शुक्रिया कह देना, इस कंगन ने मेरी परेशानी हल कर दी है। ये कहकर शुमाइला आपी वापस चली गई। मैंने मेन डोर की कुंडी लगा ली और कमरे में आ गई। वो कंगन बेड पर रखा हुआ था। मैं उस कंगन को उठाकर गौर से देखने लगी। इस कंगन में ऐसा क्या खास है जो भी इसे पहनता है उसकी ख्वाहिश पूरी हो जाती है। मैं उसकी खूबसूरती देख रही थी। उसकी चमक और रंग दिल को अपनी जानिब मायल करता था। बेसाख्ता कुछ सोचकर मैंने उस कंगन को अपनी कलाई में पहन लिया। इस कंगन को पहनने से मम्मा ने मना किया था, लेकिन मैं खुद को रोक ही ना पाई थी। काफी देर में उस कंगन को अपनी कलाई की जीनत बनाए रखी। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई तो मैं उछल पड़ी। मुझे यकीन था कि मम्मा आई हैं। अगर उन्हें पता चल गया कि मैंने उनके मना करने के बावजूद ये कंगन पहन लिया है तो मेरी खैर नहीं थी। मेरी मम्मा बहुत सख्त थी। मैंने उस कंगन को जल्दी से उतारा और उसे साइड टेबल पर रखकर दरवाज़ा खोलने चली गई। मेरा दिल अजीब सा हो गया। मैंने मम्मा को बताया कि शुमाइला आपी वो कंगन दे गई हैं। तुमने उस कंगन को पहना तो नहीं था? उन्होंने मुझसे पूछा। मेरा दिल डूब कर उभरा। नहीं मम्मा, मैंने तो उसे साइड टेबल पर रख दिया था, मैं झूठ बोलते हुए कहने लगी। मैं उनको सच बता नहीं सकती थी। मैं पढ़ाई करने के बाद लेट गई। मुझे नींद आ रही थी। अभी शाम हो रही थी। मम्मा समझी मैं सो गई हूँ, क्योंकि मेरी आंखें बंद थीं। उन्होंने शुमाइला आपी को कॉल मिलाई और उनसे बातें करने लगी। मैंने सुना मम्मा उनको कंगन के बारे में बता रही थी कि ये सुनहरी कंगन जिन्नात का है। मम्मा की अम्मी यानी मेरी नानी ने अपनी फौतगी से पहले मम्मा को दिया था। ये सब सुनकर मेरी रूह लरस गई। मैंने तो वो कंगन पहन कर देख लिया था। अब मेरे साथ क्या होगा? क्या मुझे ये सब मम्मा को बताना चाहिए था? ये सोचते ही मैं डर जाती थी, क्योंकि मम्मा बहुत गुस्सा करने वाली थी। अगर मैं उनकी कोई बात ना सुनती तो वो मुझे बहुत सज़ा देती थी। इसीलिए मैंने उनको कुछ भी बताने का फैसला तर्क कर दिया। वैसे भी मैं बहुत डरपोक लड़की थी। रात को मम्मा भी सो गई। सर्दियों के दिन थे। मैं सो रही थी तो मुझे लगा जैसे किसी ने मेरे ऊपर से कंबल खींचा है।
इस कमरे में दो बड़े बेड थे। एक पर मैं सोती थी और दूसरे पर मम्मा सोती थी। मेरे ऊपर से कंबल खींचने लगा। जब कंबल टांगों तक पहुंच गया तो मैं घबरा कर उठी। कमरे में जीरो का बल्ब जल रहा था। मेरे पैरों तले जमीन निकल गई जब मैंने देखा कि कंबल तो मेरी टांगों तक पहुंच गया है। मैं जल्दी से आयतल कुर्सी पढ़ने लगी। मुझे बहुत डर लग रहा था। मैंने कमरे में निगाह दौड़ाई तो कोई नजर ही ना आया। मामा भी सो रही थी। फिर मेरा कंबल खुद कैसे उतर सकता है? हालांकि कंबल काफी भारी था। मुझे सर्दी में भी पसीने आने लगे। मैं धीरे धीरे चलती हुई मम्मा के साथ लेट गई। यूं मेरे डर में कुछ कमी वाक़ई हुई और मैं आहिस्ता से सो गई। अगले दिन मैं कॉलेज चली गई। फ्री पीरियड में हम सहेलियां ग्राउंड में आकर बैठ गईं। मैं लाहौर कॉलेज में पढ़ती थी। इसका ग्राउंड बहुत बड़ा था। चूंकि यहाँ यूनिफॉर्म के बजाय कलर्ड कपड़े अलाउड हैं, इसीलिए मैं प्यारे से कपड़े पहन कर आई थी। हम सब फ्रेंड्स बैठी बातें कर रही थी। अचानक मेरी नज़र एक बड़े से दरख्त की तरफ उठी। पता नहीं क्यों मुझे उसे देखकर डर लग रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वहां से मुझे कोई देख रहा है। धूप भी आज किस्मत से ही निकल आई थी। मैं बहुत परेशान हो गई थी। काश मैं अम्मी की बात मान लेती और वो कंगन ना पहन कर देखती। जब मैं घर आई तो मम्मा ने बताया कि वो आज से रोजाना दर्स पर जाएंगी। दर्स में उनकी दोस्तों ने भी जाने का प्लान बनाया है। दर्स पूरे 30 दिन का है। सो उनको रोजाना 30 दिन जाना है। टाइमिंग दोपहर 3 से शाम 6 बजे की है। मम्मा, आप मुझे भी अपने साथ ले जाएं। मैं घर पर अकेली कैसे रहूंगी? मैंने मम्मा से पूछा तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हारी पढ़ाई बहुत टफ है। तुम घर पर रहकर पढ़ो। तुम्हारे कुछ माह बाद पेपर्स हैं, इसीलिए तुम सिर्फ अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। और तुम घर पर पहली बार तो नहीं अकेली रह रही। बस 1 माह की तो बात है। मम्मा की बात सुनकर मैं खामोश हो गई। मैं 1:15 बजे कॉलेज से आई थी। आते हुए 15 मिनट लग जाते थे। कॉलेज करीब ही था। पौने 3 बजे मम्मा नकाब करके घर से निकल गईं। उन्होंने बताया कि 3 गलियां छोड़कर एक घर आता है और वहीं पर आज दर्स की पहली क्लास है। अपना ख्याल रखना, ये कहकर मम्मा चली गई। मैंने ठीक से कुंडी लगा ली। वो कंगन मम्मा लॉकर में रख चुकी थी। मैंने सोचा अब पढ़ लेती हूँ, कल मेरा टेस्ट भी था। यूं मैं अपने कमरे में आ गई। कमरे में आई तो मेरे नाक से एक मशहूर कुन सी खुशबू टकराई। ऐसा लगा जैसे यहाँ मोती के बहुत से फूल हैं। जब मेरी नज़र अपने बेड पर पड़ी तो मैं वाकई ठिठक गई, क्योंकि बेड पर काफ़ी ज़्यादा मोती के फूल रखे थे। उनकी शक्ल सूरत से लग रहा था जैसे उन्हें ताज़ा ताज़ा तोड़ा गया है। मैं दंग रह गई। हमारे घर में तो कहीं भी मोती का पौधा नहीं था। और जब मैं कॉलेज से वापस आई थी तब भी बेड पर कोई फूल नहीं थे। ये मेरे साथ क्या हो रहा था? मैं कांपते हाथों से उन फूलों को उठाकर एक शॉपर में कैद करने लगी। मैंने सब फूलों को शॉपर में डाला और डस्टबिन में फेंक दिया। मुझे बहुत डर लग रहा था। जानम, इसके बाद मुझे अचानक किसी की आवाज़ आई। कोई मुझे जानम कह रहा था। ये मर्दाना आवाज़ थी। बार बार मेरे कानों में यही आवाज़ आ रही थी। मैंने अपने दोनों हाथ अपने कानों पर रख लिए। मुझे रोना आ रहा था। मैं बहुत खौफजदा हो गई थी। क- कौन है? मैं डरते हुए बोली। अचानक मेरे सामने एक धुआं सा आ गया। वो धुआं देखते ही देखते इंसान की शक्ल में आ गया। मैं डरकर पीछे होने लगी। मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। मैं पीछे होती गई तो अचानक मेरा पैर फिसला। इससे पहले कि मैं जमीन पर गिरती, उसने मेरा हाथ थाम कर मुझे जमीन पर गिरने से बचा लिया। उसके लम्स में बहुत हिद्दत थी। मैं हैरानी से उसे देखती गई। कौन हो तुम? मैंने झटके से उसे अपना हाथ छुड़वाया तो मैं दीवार से जा लगी, ये जानते हुए भी कि मेरे सामने जो खड़ा था वो इंसान नहीं बल्कि जिनज़ादा था। लेकिन मैं फिर भी उससे ये सवाल पूछ बैठी कि कौन हो तुम? जाहिर है जो धुएं की शक्ल में आए और फिर इंसान बन जाए वो जिन्नात में से ही हो सकता है। मैं तुम्हारा शौहर हूँ। उसकी बात सुनकर मेरा दिमाग घूम गया। डर से मैं कांप उठी। कल ही तो हमारी शादी हुई है जानम, जब तुमने वो सुनहरी कंगन पहना था। उसकी बात सुनकर मैं फूट फूट कर रोने लगी। मैंने वो कंगन गलती से पहन लिया था। तुम मुझे माफ कर दो
اور اس بارے میں کسی کو نہ بتانا، میری تم سے کوئی شادی نہیں ہوئی ہے۔ میں نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ ایک ہاتھ سے اس نے میرا ہاتھ تھاما اور دوسرے ہاتھ سے میرے آنسو پونچھنے لگا۔ تم مانو یا نہ مانو، لیکن تم میری بیوی بن چکی ہو۔ جس وقت تم نے وہ کنگن پہنا تھا تبھی ہماری شادی ہو گئی تھی۔ ابھی تم بہت چھوٹی ہو، اسی لیے جیسے ہی تم 18 سال کی ہو جاؤ گی میں تمہیں اپنے ساتھ اپنی دنیا میں لے جاؤں گا۔ لیکن یاد رکھو جانم، میں روز تم سے ملنے آتا رہوں گا۔ وہ میرا چہرہ تھام کر بولا اور پھر دھواں بن کر غائب ہو گیا۔ میری ٹانگیں کانپ رہی تھی۔ میں دیوار سے لگ کر نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ مجھے رونا آ رہا تھا۔ میرا رنگ زرد پڑ گیا تھا۔ میری شادی ایک جن زادے سے کیسے ہو گئی؟ شاید وہ سچ بول رہا تھا، کیونکہ ماما کہتی تو تھی کہ کنواری لڑکیوں کو وہ کنگن نہیں پہننا چاہیے، اور میں بھی تو کنواری ہی تھی اور میں نے اس کنگن کو پہن لیا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ کیا واقعی میں اس جنزادے کی بیوی بن گئی تھی میں کافی دیر وہیں بیٹھی رہی۔ 5:30 ہو گئے تھے۔ میں نے ٹیسٹ کی تیاری بھی نہیں کی تھی۔ کیا کروں؟ مما کو بتا دوں یہ سب؟ لیکن اگر انہوں نے مجھے مار دیا تو؟ میری کزن ماریا جس نے چھپ کر نکاح کیا تھا، اسے بھی تو اس کے باپ نے قتل کر دیا تھا نا۔ اگر میں نے مما کو بتا دیا تو وہ میرا کیا حشر کریں گی؟ میں کانپتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ نہیں، میں مما کو ابھی سچائی نہیں بتاؤں گی۔ میں ابھی مرنا نہیں چاہتی۔ میں آنسو صاف کرتے ہوئے اٹھی اور شاور لینے چلی گئی، کیونکہ مما آنے والی تھی اور اگر وہ میرا روتا ہوا چہرہ دیکھ لیتی تو سوال کرنے لگتی۔ میں جلدی سے نہا کر آئی۔ چہرہ قدرے بہتر لگ رہا تھا۔ اب بالکل بھی یوں محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ جیسے میں روئی ہوں۔ میں اپنے ٹیسٹ کی تیاری کر چکی تھی۔ مما اپنے بیڈ پر جا لیٹی جبکہ میں اکیلے لیٹتے ہوئے ڈر رہی تھی۔ کمرے میں 0 کا بلب چل رہا تھا۔ مما، میں آپ کے ساتھ سو جاؤں؟ میں نے مما سے پوچھا۔ کیوں؟ اپنی جگہ پر لیٹنے میں کیا مسئلہ ہے؟ انہوں نے پوچھا۔ اس وقت وہ فون میں مصروف تھی۔ ان کے پاس آئی فون تھا، جبکہ میرے پاس کوئی فون ہی نہیں تھا۔ میں انہی کا فون استعمال کرتی تھی۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں نے انہیں بتایا۔ نازنین، میں نے تمہیں بچپن سے سکھایا ہے کہ بہادر بنو، کیونکہ یہ سبق بھول جاتی ہو تم بار بار۔ مما قدرے خفگی سے بولی تو میں خاموش ہو کر اپنی ہی جگہ پر لیٹی رہی۔ مجھے رونا آ رہا تھا۔ یوں ہی کچھ سوچتے سوچتے میں نے نیند کی وادی میں قدم رکھ دیا۔ تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ مجھے لگا جیسے کوئی میرے ساتھ آ کر لیٹا ہے۔ میری نیند بہت کچی تھی، اسی لیے میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو معلوم ہوا وہی جنزادہ انسانی روپ میں میرے ساتھ لیٹا ہے۔ میری آنکھیں کھل گئی۔ اس سے قبل کہ میں چیخ مارتی وہ میرے لبوں پر سختی سے اپنے ہاتھ رکھ چکا تھا۔ میں کچھ بولنے کے لائق نہ رہی۔ ماما کی نیند ہمیشہ سے گہری رہی تھی۔ وہ تب تک نہیں اٹھی تھی جب تک ان کو کوئی جھنجھوڑے نہ۔ کیسی ہو جانم؟ ٹھیک ہو؟ تمہاری بڑی یاد آ رہی تھی تو سوچا تم سے ملتا جاؤں، اور ہاں، اگر تم نے چیخنے کی کوشش کی تو تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ اس نے مجھے وارننگ دی اور پھر اپنا ہاتھ ہٹا لیا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے۔ اس کی بات کا اثر مجھ پر ہو گیا، سو میں چیخی نہیں۔ تم بہت خوبصورت ہو نازنین، لیکن ابھی تم بہت چھوٹی ہو، ورنہ ابھی تمہیں اپنے ساتھ اپنی دنیا میں لے جاتا۔ وہ میرا ہاتھ تھام کر باتیں کرنے لگا۔ میں دل میں آیا پڑھ رہی تھی۔ باتوں باتوں کے دوران ہی وہ غائب ہو گیا۔ میں نے شکر کا سانس لیا۔ میں بہت ڈر رہی تھی۔ یہ رات اسی طرح سے گزر گئی۔ اگلے دن کالج میں فری لیکچر کے دوران ہم دوستیں دوبارہ گراؤنڈ میں بیٹھ کر باتیں کرنے لگی۔ باتوں کے دوران موضوع جنات پر چلا گیا۔ میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ فاخرہ جنات کے بارے میں بہت کچھ جانتی تھی۔ اس کے پاس تو کافی معلومات تھی۔ کیا جنات اچھے ہوتے ہیں فاخرہ؟ میں نے اپنی اس دوست سے پوچھا جو جنات کے قصے سنا رہی تھی۔ میری بات سن کر اس نے نفی میں سر ہلایا اور کہنے لگی، جنات بہت برے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ انسانوں سے دوستی کرتے ہیں اور اپنے پیار کا یقین دلاتے ہیں، اور پھر ان کو مار دیتے ہیں اور ان کے جسم پر قبضہ کر لیتے ہیں۔ میری امی کی ایک کزن تھی جن کے ساتھ ایسا ہی ہوا تھا۔ وہ کنواری تھی نا، تو ان پر جن عاشق ہو گیا۔ پہلے تو وہ جن ان سے کہتا تھا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ میری ماما کی کزن نے اس کی محبت پر یقین کر لیا، لیکن ایک دن اس جن نے ماما کی کزن کو مار دیا اور اس کا جسم اپنے ساتھ لے گیا۔ فاخرہ کی بات سن کر میرے لبوں کو قفل لگ گیا اور رنگ سرد پڑ گیا۔ اگر جن عاشق ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟
میں نے اس سے اگلا سوال کیا۔ باقی لڑکیاں بھی دلچسپی سے دیکھ رہی تھیں۔ فاخرہ کو جنات کے بارے میں بہت معلومات تھی۔ فاخرہ بتانے لگی کہ اگر جن عاشق ہو جائیں تو ان سے چھٹکارا پایا جا سکتا ہے، لیکن اگر جنات انسانوں سے شادی کر لیں تو پھر کبھی ان سے چھٹکارا حاصل نہیں ہو سکتا۔ وہ اپنا مقصد پورا کر کے رہتے ہیں۔ فاخرہ کی بات نے میرا دل دھڑکا دیا تھا۔ میں واش روم سے ہو کر آتی ہوں، میں عجلت میں بولی اور وہاں سے چلی گئی۔ واش روم جانے کے بجائے میں گراؤنڈ کے دوسرے حصے میں آ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کا مطلب ہے وہ جن زیادہ مجھے مار دے گا؟ کیا میں اس سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتی؟ اس نے تو مجھ سے شادی بھی کر لی ہے، اب کیا ہوگا؟ میں اپنا سر تھام کر رونے لگی۔ کافی دیر گزر گئی تو میں آنسو صاف کر کے واش روم سے ہو کر منہ دھو کر واپس آ گئی۔ اتنی دیر کیوں لگا دی نازنین؟ کیا واش روم کرنے اپنے گھر چلی گئی تھی؟ میری ایک دوست شرارت سے پوچھنے لگی۔ میں نے اسے جواب دیا کہ واش روم میں لڑکیوں کی لائن لگی ہوئی تھی، اسی لیے دیر لگ گئی۔ خیر، میں ان کے درمیان دوبارہ بیٹھ گئی۔ اب ان کا موضوع جنات سے ہٹ چکا تھا۔ میں بار بار محسوس کر رہی تھی کہ کوئی میرے آس پاس ہے اور مجھے گھور رہا ہے۔ میرے دل میں ایک ڈر بیٹھ چکا تھا۔ جب میں گھر آئی تو مما نے بتایا کہ آپ ہی کچھ دنوں کے لیے رہنے کے لیے آ رہی ہیں۔ یہ خبر میرے لیے بہت خوشی کی تھی۔ نوین آپی کے ساتھ بہت مزہ آتا تھا، اور سب سے خوشی کی بات تو یہ تھی کہ اب وہ رات کو میرے ساتھ سوئیں گی اور مجھے ڈر بھی نہیں لگے گا۔ تھوڑی دیر بعد آپی آ گئی۔ ہم تینوں نے مل کر کھانا کھایا اور اس کے بعد دوپہر کو مما درس پر چلی گئی۔ میرے دل میں آیا کہ میں نوین آپی کو اپنے ساتھ ہونے والے سانحے کے بارے میں بتا دوں، لیکن پھر میں نے سوچا کہ وہ مما کو بتا دیں گی۔ اس وجہ سے میں رک گئی۔ مجھے مما کے غصے اور سزا سے بہت ڈر لگتا تھا۔ اچھا نازنین، میں اب سونے لگی ہوں، تم مجھے 6 بجے جگا دینا۔ باتوں کے دوران آپی نے کہا۔ 5 بج گئے تھے، انہیں کافی نیند آ رہی تھی۔ میں لیٹتے ہی سو گئی۔ میں ان کے سونے کے بعد کچن میں آ گئی برتن دھونے کے لیے، جسے میں دھونے لگی۔ 5 منٹ میں نے برتن دھو لیے۔ میں ابھی برتن دھو کر فارغ ہوئی تھی کہ مجھے کچن میں کسی کے آنے کی آواز لگی۔ مجھے لگا آپ ہی آئی ہیں، لیکن جیسے ہی مڑ کر دیکھا تو میری روح لرز گئی۔ سامنے وہی جنزادہ کھڑا تھا۔ وہ میرے قریب آیا اور اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ کیسی ہو جانا؟ اپنے شوہر کا نام بھی نہیں پوچھا تم نے؟ چلو میں خود ہی بتا دیتا ہوں، میرا نام جہانگیر ہے۔ اس وقت تو تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو، چلو آؤ کچھ دیر کے لیے میری دنیا میں میرے ساتھ چلو۔ وہ مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ اس کی آنکھوں کا رنگ سرخ تھا۔ میں ڈر کے مارے کانپ رہی تھی۔ میرے کانوں میں فاخرہ کی باتیں گونج رہی تھیں۔ میرا بلڈ پریشر خطرناک حد تک لو ہو گیا اور میں وہیں بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں نے دیکھا کہ 6:45 ہو چکے ہیں اور میں اب کچن میں نہیں بلکہ کمرے میں تھی۔ میں نے اپنا سر تھام لیا۔ وہ جنزادہ یقیناً مجھے یہاں لٹا کر گیا ہوگا۔ وہ سب سے پہلے میرے دل میں اپنے لیے جگہ بنانا چاہتا ہے، اس کے بعد وہ مجھے مار ڈالے گا اور میرا جسم لے جائے گا۔ یہ سب سوچتے ہی میں خوف سے تھر تھر کانپنے لگی۔ پورے 6 بجے میں نے آپ ہی کو جگا دیا۔ ماما بھی آ گئیں۔ اب میری حالت قدرے بہتر تھی۔ رات کو ہم نے باہر کھانا کھایا اور پھر ٹی وی دیکھ کر سونے کے لیے لیٹ گئے۔ آپ ہی میرے ساتھ ہی لیٹی ہوئی تھی۔ کچھ دیر میں ہم تینوں سو گئے۔ ایک بار پھر رات کے 2 بجے مجھے محسوس ہوا جیسے کسی نے میرے پیٹ پر بازو رکھا ہے۔ میں ایک بار پھر اٹھ گئی۔ میں نے دیکھا میرے ساتھ وہی جنزادہ جہانگیر تھا۔ اس نے میرے لبوں پر سختی سے ہاتھ رکھا اور میرے قریب آ کر کان میں کہنے لگا، اگر تم نے آواز نکالی تو یہیں سے تمہیں اپنی دنیا میں لے جاؤں گا۔ وہ مجھے ڈراتے ہوئے بولا۔ میں شروع ہی سے ڈرپوک تھی، اسی لیے اس جنزادے کے ڈرانے پر میں ڈر گئی اور بے آواز رونے لگی۔ ظاہر ہے میرا رونا ہی بنتا تھا۔ ایک جنزادہ میرے پہلو میں لیٹا ہوا تھا، اور وہ جو مجھے مار کر میرا جسم حاصل کرنا چاہتا تھا۔ میں نے گردن موڑ کر دیکھا تو آپ ہی دوسری جانب کروٹ لیے سو رہی تھی۔ میں نے گہری سانس خارج کی۔ وہ جنزادہ میرے بالوں میں انگلیاں چلانے لگا۔ میں تم سے عشق کرنے لگا ہوں نازنین، ویسے بھی تم اب میری بیوی ہو۔ اس کی بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے آنکھیں بند کی ہوئی تھی اور دل میں اللہ سے دعا کر رہی تھی کہ یہ جنزادہ فوراً یہاں سے چلا جائے۔ میں مختلف آیات پڑھ رہی تھی اور اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی کہ جب میں نے آنکھیں کھولی تو وہ میرے پہلو میں نہیں تھا۔ میں کمبل میں منہ دے کر سو گئی۔ صبح ہفتہ تھا، اب کالج میں کوئی ٹیسٹ نہیں تھا، اسی لیے میں نے سوچا چھٹی کر لیتی ہوں، اور میں نے چھٹی کر لی۔
میں نے فاخرہ سے پوچھ لیا تھا کہ آج کالج میں کیا کام ہوا۔ اس نے بتایا پیر کو انگلش کا ٹیسٹ ہے، تو میں ٹیسٹ کی تیاری کرنے لگی۔ پڑھنے کے دوران میں نے سنا کہ مما اور آپی میری منگنی کی بات کر رہی تھی۔ آپی اب کہہ رہی تھی کہ ہمیں کل اتوار کو نازنین کی منگنی کر دینی چاہیے۔ میری بہن نوین کی شادی خالہ کے بیٹے سے ہوئی تھی اور وہ میری منگنی بھی خالہ کے چھوٹے بیٹے سے کروانا چاہ رہی تھی۔ ہمارے خاندان میں لڑکیوں کی بہت جلد شادی ہو جاتی تھی۔ میری آپی بھی اس وقت 20 سال کی تھی۔ آپی اور مما نے خود ہی فیصلہ کر لیا اور مجھ سے پوچھا تک نہیں۔ کل اتوار تھا، آج رات وہ جنزادہ نہیں آیا تھا کیونکہ میں آیت الکرسی پڑھ کر سوئی تھی۔ اتوار کو خالہ اپنی فیملی سمیت آ گئیں۔ لڑکا بھی آیا، یعنی میرا کزن، اس کا نام نوید تھا۔ اس نے مجھے منگنی کی انگوٹھی پہنائی۔ سب خوش تھے، مما اور آپی بھی خوش تھی۔ خالہ نے مجھے بہت پیار کیا اور مٹھائی کھلائی۔ یوں میری منگنی ہو گئی۔ میں خوش ہونے کے بجائے اداس ہو رہی تھی۔ میری آنکھیں نم تھیں۔ اگر اس جن زادے کو یہ سب پتہ چل گیا تو وہ میرا کیا حشر کرے گا؟ میرے دل میں خیال آیا۔ رات کو سب واپس چلے گئے۔ ماما اور آپی میرے لیے بہت خوش تھی۔ میں بھی بہت خوش ہوتی اگر وہ جن زادہ میری زندگی میں نہ آتا۔ اس رات جس کا ڈر تھا وہی ہوا۔ میں سو رہی تھی تو اس نے مجھے جھنجھوڑا اور میرا ہاتھ تھام کر مجھے چھت پر لے آیا۔ کیوں کی تم نے اس انسان سے منگنی؟ وہ میرا منہ دبوچتے ہوئے بولا۔ میں ڈر کے مارے رونے لگی۔ میں نے مما کے کہنے پر منگنی کی ہے۔ میں نے شادی تو نہیں کی نا اس سے، چھوڑ دو مجھے، میں اس سے کہنے لگی۔ میرا منہ اس نے سختی سے اپنے ہاتھوں میں دبوچا ہوا تھا۔ اس نے اب ایک جھٹکے سے میرا منہ چھوڑا اور میرے بازوؤں کو اپنے ہاتھوں میں قید کر لیا۔ اگر تم نے کسی اور کے قریب جانے کی کوشش کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ میں تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنی دنیا میں جا کر قید کر دوں گا۔ جتنی جلدی ہو سکے اس منگنی کو توڑ دو اور یاد رکھو، میں تمہارا شوہر ہوں اور تم سے محبت کرتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے میرے ماتھے کو چوما۔ مجھے کرنٹ سے لگا، میں دیوار سے جا لگی۔ وہ اب ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ میں یوں ہی مرے مرے قدموں سے نیچے آ گئی اور کمرے میں آ کر دوبارہ سو گئی۔ میں بہت پریشان تھی کہ پتہ نہیں میری قسمت میں کیا لکھا ہے۔ صبح اٹھی تو ہاتھ منہ دھو کر لاؤنج میں آ گئی۔ مما اور آپی ناشتہ بنا چکے تھے۔ وہ جلدی سے اٹھ جاتی تھی۔ مجھے آج کالج بھی جانا تھا۔ یہ تمہارے ماتھے پر کیا ہوا ہے نازنین؟ آپی نے حیرانی سے پوچھا۔ کیا ہوا ہے؟ میں نے شانے اچکائے اور قریب لگے شیشے کی جانب دیکھا۔ میری روح فنا ہو گئی۔ میرے ماتھے پر سرخ نشان آ چکا تھا۔ مجھے کل رات والا منظر یاد آ گیا جب اس جنزادے نے میرے ماتھے کو چوما تھا۔ میری آنکھیں جھک گئی۔ لگتا ہے الرجی ہو گئی ہے، ابھی کچھ دیر میں ٹھیک ہو جائے گی، میں نے آپی سے کہا۔ مما نے اور انہوں نے اس پر زیادہ دھیان نہ دیا۔ ناشتے کے بعد میں نے اس نشان پر ایلو ویرا جیل لگائی۔ کچھ دیر میں نشان کافی مدھم ہو گیا۔ اب میں نے سکون کا سانس لیا۔ 8:30 میں کالج کے لیے نکل گئی تھی۔ ہمارے محلے سے بھی کافی لڑکیاں اسی کالج میں جاتی تھیں، اسی لیے مما پریشان نہیں ہوتی تھی۔ میں کالج سے واپس آ رہی تھی کہ اچانک راستے میں مجھے وہ جنزادہ نظر آیا۔ وہ میرے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میں ڈر گئی۔ وہ میرے سوا کسی کو نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے آیت الکرسی پڑھی تو وہ غائب ہو گیا۔ شکر تھا کہ وہ چلا گیا۔ میں گھر آ گئی۔ آج دوپہر کو مما دوبارہ درس پر چلی گئی۔ مما آئیں تو مجھے اٹھا دینا پلیز، آپی مجھے کہنے لگی۔ او ہو آپی، آپ مما کے جاتے ہی سو کیوں جاتی ہیں؟ میں نے اداسی سے پوچھا۔ بس جگا دینا نا میری جان، سونا ضروری ہے کیونکہ مجھے ڈاکٹر نے ابھی زیادہ ریسٹ کے لیے کہا ہے نا، آپی نے کہا۔ میں نے ان سے کہا میں انہیں اٹھا دوں گی۔ اس وقت 4 بج گئے تھے۔ ان کے سوتے ہی وہ جنزادہ کمرے میں دم سے آ گیا۔ آپی کی نیند بھی بہت گہری تھی۔ اس جنزادے کی آنکھیں اس وقت سیاہ رنگ کی تھیں۔ اس نے مجھے انگلی کے اشارے سے بلایا، لیکن میں نے اس کی نہ سنی اور نفی میں سر ہلا کر آپی کے پاس بیٹھ گئی۔ لیکن اچانک وہ جنزادہ طیش میں آ گیا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو گئیں۔ ایک بار پھر وہ مجھے ہاتھ کے اشارے سے بلا رہا تھا۔ میں ڈر گئی۔ مجھے جانا پڑا۔ وہ مجھے دوسرے کمرے میں لے آیا۔ منگنی ختم کیوں نہیں کی تم نے ابھی تک اس انسانی لڑکے سے؟ بتاؤ مجھے۔ وہ مجھے غصے سے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ میں ڈر گئی۔ مجھے تھوڑا وقت دو، میں اس سے منگنی ختم کر دوں گی، بلکہ اس سے شادی نہیں کروں گی، لیکن تم مجھے کوئی نقصان نہ پہنچانا، میں اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر بولی۔ وہ میری طرف دیکھ کر مسکرانے لگا۔ اس کی آنکھیں سیاہ ہو چکی تھی۔ اس نے میرے ہاتھ کھولے اور مجھے گلے سے لگا لیا۔ میں تم سے ناراض کیوں ہوں گا جانم؟ تم تو میری بیوی ہو نا، اور میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں۔ اس کی قربت اور باتوں سے مجھے
वहशत हो रही थी। मैं उससे दूर होना चाहती थी, लेकिन उसकी गिरफ्त बहुत मजबूत होती जा रही थी। कुछ देर में वो खुद ही मुझसे दूर हो गया। याद रखना, तुम सिर्फ मेरी हो, और जैसे ही तुम 18 साल की होगी मैं तुम्हें ले जाऊंगा। उसने मुझे बावर करवाया और हवा में तहलील हो गया। इसके बाद काफी दिन वो नहीं आया। ये दिन मेरे अच्छे गुजर रहे थे। फरवरी में मेरी सालगिरह थी। मैंने 17 साल की हो जाना था। यूं उस दिन मम्मा और आप ही ने मेरी सालगिरह मनाई। सालगिरह में सिर्फ हम तीनों ही थे, हमारे अलावा कोई न था। उस रात आप ही घर पर रुक गई। आप ही और मम्मा तो सो गई थी, लेकिन मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैं बार बार सोचे जा रही थी कि अगर वाकई मेरी 18 साल के होते ही वो जिनज़ादा मुझे अपने साथ ले गया तो मेरा क्या होगा। मैं अभी यही सोच रही थी कि वो जिनज़ादा दोबारा से आ गया। वो मेरे साथ लेट गया। जानम, सालगिरह मुबारक हो। ये रहा तुम्हारी सालगिरह का तोहफा। उसने कहते हुए मेरा हाथ थामा और एक ब्रेसलेट मेरे हाथ में पहना दिया। ब्रेसलेट के मोती बहुत चमक रहे थे। अगले साल तुम्हारी सालगिरह मैं अपनी दुनिया में मनाऊंगा, उसने कहते हुए मेरा हाथ चूमा। उसकी बात सुनकर मेरे वजूद में सनसनाहट सी दौड़ गई। खामोशी से लेटी रहती थी। वो मुझे देखता रहा। काफ़ी देर खामोशी छाई रही और फिर वो धुआं बनकर गायब हो गया। उसके जाते ही मैंने उसका तोहफा उतारा और अपने कॉलेज बैग में छुपा लिया। अगले दिन मुझे कॉलेज भी जाना था। थक कर मुझे सोना पड़ा। आज हफ्ता था और जब मैं कॉलेज से वापस आई तो मम्मा कहने लगी कि तैयार हो जाओ। कहीं जाना है क्या मम्मा? मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने बताया नवीद मुझे लेने आ रहा है। वो मेरी सालगिरह का तोहफा मुझे देना चाहता है। ये सुनकर मैं दंग रह गई। मम्मा, मैं नहीं जा सकती उनके साथ बाहर। आप उनको कहें घर ही गिफ्ट दे दें। मैं जल्दी से मना करते हुए बोली, क्योंकि अगर उस जिनजादे को, जो मेरा ज़बरदस्ती का शौहर बना हुआ था, पता चल जाता तो मेरे साथ अच्छा ना होता। खैर, मम्मा और आप ही ने मेरी एक न चलने दी और मुझे तैयार कर दिया। आज मम्मा को दर्द से छुट्टी थी। मैंने अच्छी तरह आयतुल कुर्सी पढ़ ली ताकि वो जिनजादा मेरे करीब ना आ सके। यूं 4:30 बजे नवीद गाड़ी में मुझे लेने आ गया। मैं उसके साथ चली गई। गाड़ी में बैठकर मेरा दिल घबरा रहा था। नवीद ने मुझसे मेरा हाल चाल पूछा। मेरी नवीद से बात नहीं होती थी। आज भी काफ़ी अरसे बात हुई थी। हम दोनों रेस्टोरेंट में आ चुके थे। नवीद ने खाने का ऑर्डर दिया। वो मुझसे सवालात पूछ रहे थे और मैं जवाब दे रही थी। खाना आ चुका था। अब खाने के दौरान मेरी नज़र जहांगीर जिनजादे पर पड़ी। वो मेरे सामने ऐन नवीद के पहलू में आकर खड़ा हो गया। वो नवीद को नज़र नहीं आ रहा था। मेरा खाना हलक में अटक गया। बड़ी मुश्किल से मैंने अपना खाना खाया था। उसके बाद नवीद ने अपनी जेब से खूबसूरत सा ब्रेसलेट निकाला। ये मेरी तरफ से सालगिरह का तोहफा है। लाओ, मैं इसे तुम्हारे हाथ में पहना दूँ। वो मुस्कुरा कर बोला। मैंने जहांगीर को देखा। उसकी आंखें बरहमी से लाल हो चुकी थी। मुझे उससे बहुत डर लग रहा था। नहीं, मैं ये नहीं ले सकती आपसे। आपका शुक्रिया, मैं इनकार करते हुए बोली। सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि मैं नवीद से अगर उसका तोहफा लेती तो वो जिनजादा मुझे अभी मार डालता। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था। नवीद ने मेरी बात को ज़्यादा सीरियस न लिया और मेरा हाथ खुद थाम कर ब्रेसलेट पहना दिया। तुम हमारे रिश्ते से खुश हो ना नाज़नीन? नवीद ने मुझसे पूछा। इस बार भी बेसाख्ता मैंने जिनजादे की तरफ देखा। वो बहुत गुस्से में नजर आ रहा था। मेरा जवाब सुनने से पहले ही वो हवा में तहलील हो गया। मैंने शुक्र की सांस ली। जी, हमारे रिश्ते से खुश हूँ मैं मुस्कुरा कर बोली। कुछ बातों के बाद नवीद ने मुझे घर छोड़ दिया। मैंने मम्मा और आप ही को नवीद का दिया हुआ तोहफा दिखाया। शाम हो चुकी थी। नाज़नीन, छत से कपड़े उतार लाओ। मम्मा की बात सुनकर मैं छत पर चली गई। मैं कपड़े उतार रही थी। जैसे ही मैंने एक बड़ा दुपट्टा तार से उतारा, उसके पीछे से जिनजादा नमूदार हुआ। मेरे हाथों से कपड़े छूट गए। मैं डर कर पीछे जा रही थी। उसने तैश में मेरा हाथ खींचा। मेरे जिस्म को एक झटका सा लगा। इसके बाद मैंने देखा मंजर बदल गया। मैं एक तारीख सी जगह पर थी। दीवारों पर जा बजा इंसानी ढांचे थे। मैंने देखकर खौफजदा हो गई। मैंने कहा था ना, तुम सिर्फ मेरी हो, लेकिन तुमने इस बात को संजीदा नहीं लिया। अब तुम्हें मालूम हो जाएगा इसकी सज़ा कि मेरी बात ना मानने का क्या अंजाम होता है। वो मेरे बालों को मुट्ठी में कैद करता हुआ बोला और फिर मुझे डरा कर गायब हो गया। ये कमरा बहुत बड़ा था। मुझे बहुत डर लग रहा था। अचानक मुझे लगा जैसे इंसानी ढांचों में हरकत हो रही है। कहीं ये सब वो तो नहीं जिनके जिस्म जन्नात ले गए और अब इतने सालों बाद ये ढांचे बन गए हैं। सोचते ही मेरे 14 तबक रोशन हो गए। मैंने देखा मेरी तरफ एक ढांचा बढ़ रहा है। उसके साथ में खंजर भी है।
میری چیخ نکل گئی۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے یہ مجھے مار ڈالے گا اور پھر وہ جنزادہ جہانگیر میرے جسم کو قبضے میں لے لے گا۔ میں اللہ سے دعا کر کر کے اپنی جان بچانے کے لیے بھاگی۔ میں سیدھا بھاگ رہی تھی، اسے آگے بھاگنے کا راستہ نہ تھا۔ سامنے دیوار تھی، میں دیوار سے جا لگی۔ مجھے مارنا مت اللہ کے لیے، جہانگیر تم جو کہو گے میں ویسا کروں گی۔ ابھی کبھی اس کے ساتھ میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ تم مجھے ایک اور موقع دے دو، مجھے مارو مت۔ میں روتے ہوئے اس سے فریاد کرنے لگی۔ میں دیوار سے چپکی ہوئی تھی، وہ ڈھانچہ میرے کافی قریب آ گیا۔ اپنی موت کو سامنے دیکھ کر مجھے چکر آیا اور میں زمیں بوس ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں نے خود کو چھت پر پایا۔ میں خود کے زندہ ہونے پر حیران تھی۔ میں نے رسٹ واچ میں وقت دیکھا، ابھی مجھے چھت پر آئے زیادہ وقت نہیں گزرا تھا۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ میں زندہ ہوں۔ یوں جلدی جلدی میں نے کپڑے اتارے اور نیچے چلی گئی۔ میرا جسم اس وقت شدید درد کر رہا تھا۔ فروری کا مہینہ تھا۔ اگلے دن میں اٹھی تو مجھے بخار چڑھ گیا۔ بخار تقریباً 103 تک جا رہا تھا۔ میں نڈھال بستر پر پڑی ہوئی تھی۔ میری خوف سے یہ حالت ہو گئی تھی۔ ماما اور آپی پریشان ہو گئی تھی۔ شام ہوئی تو وہ مجھے کلینک لے آئیں اور وہاں مجھے ڈرپ لگ گئی۔ شکر تھا کہ 2 دن تک میں مکمل ٹھیک ہو گئی تھی۔ کالج سے بس 2 ہی چھٹیاں کرنی پڑی تھی۔ اس شام کے بعد سے میرے دل میں اس جنزادے کا مزید خوف بیٹھ گیا تھا۔ آج طرح دن گزرتے گئے اور میں نے اپنا فرسٹ ایئر مکمل کر لیا۔ اب اکتوبر آ چکا تھا، میں سیکنڈ ایئر میں تھی۔ آپ ہی کہاں ایک پیارا سا بیٹا ہو چکا تھا جس کا نام انہوں نے ہمایوں رکھا تھا۔ وہ آج گھر آئی ہوئی تھی، انہیں ہم سے کچھ ضروری بات کرنی تھی۔ جب مما اور آپی نے مجھے بتایا کہ نوید کچھ عرصے کے لیے ارجنٹ کام کے سلسلے میں لندن جا رہا ہے تو جانے کے قبل وہ مجھ سے نکاح کرنا چاہتا ہے، یہ سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسے اگلے ماہ نومبر میں لندن جانا تھا، تو بس پھر ہم کل سے نکاح کی تیاریاں شروع کرتے ہیں اور کل ہی تاریخ بھی ڈیسائیڈ کرتے ہیں۔ مما خوشی سے بولی۔ مجھے تو صدمہ ہی لگ گیا۔ اس جنزادے نے میرا ابھی تک پیچھا نہیں چھوڑا تھا، وہ مجھے تنگ کرتا رہتا تھا۔ میں تو اس کی بیوی تھی، یوں میں کسی انسان سے کس طرح نکاح کر سکتی تھی؟ نکاح پر نکاح نہیں ہو سکتا۔ مما میں بھی نکاح نہیں کرنا چاہتی، میں نے مما کو کہا۔ میں نہیں چاہتی تھی اس دفعہ بھی آپی اور مما میرے ساتھ زبردستی کرتی۔ مجھے اپنے سامنے وہ جنزادہ نظر آیا۔ وہ کچھ سیکنڈ کے لیے مجھے وارننگ دینے آیا تھا کہ میں نکاح سے انکار کر دوں۔ اسے دیکھ کر میری آنکھیں نم ہو گئیں اور پھر وہ ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ میں اس سے ڈر گئی تھی۔ کیوں نہیں کرنا تم نے نکاح؟ مما نے پوچھا۔ میری پڑھائی رہتی ہے ابھی، میں نے بے معنی سی وجہ بتائی۔ میری بات سن کر آپ ہی ہنسنے لگی اور انہوں نے کہا کہ نکاح کا اثر تمہاری پڑھائی پر نہیں پڑے گا۔ آپ ہی جب نوید واپس آئیں گے تو تب کر لیں گے نا نکاح۔ میں نے منع کیا، لیکن آپ ہی نے کہا پہلے نکاح کرنا ٹھیک ہے تاکہ نوید کو یہ یاد رہے کہ یہاں پاکستان میں اس کی بیوی اس کا انتظار کر رہی ہے اور وہ جلد لوٹ آئے، ورنہ لوگ تو باہر جا کر بھول ہی جاتے ہیں کہ پاکستان میں بھی کبھی وہ رہا کرتے تھے۔ آپ ہی اور مما میرے انکار کو تسلیم نہیں کر رہی تھی اور ان کا کہنا تھا کہ میرا نکاح ہو کر رہے گا۔ یہ سن کر میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں بھی مرنا نہیں چاہتی تھی۔ مجھے روتا دیکھ کر وہ دونوں ٹھٹک گئیں۔ میں کسی اور کو پسند کرتی ہوں مما، میں نوید سے شادی نہیں کرنا چاہتی، میں نے جھوٹ بولتے ہوئے کہا۔ نکاح ٹالنے کے لیے فی الحال اس کے علاوہ میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ میری بات سن کر مما اور آپی دونوں کو صدمہ لگ گیا۔ جب مما کو ہوش آیا تو انہوں نے ایک تھپڑ میرے منہ پر جڑ دیا۔ ان کا تھپڑ کھا کر میرا وجود ہل گیا۔ شرم نہیں آ رہی تمہیں؟ کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ مما غصے میں بول رہی تھی۔ لیکن میری ایک ہی ضد تھی کہ میں نوید سے شادی نہیں کروں گی۔ مما ناراض ہو گئی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے تمہاری ایسی تربیت نہیں کی۔ کافی دیر انہوں نے مجھ سے بات نہ کی۔ پھر آپ ہی اور وہ پوچھنے لگی کہ جسے میں پسند کرتی ہوں وہ کون ہے اور میری اس سے ملاقات کہاں ہوئی۔ میں ان کو کیا جواب دیتی؟ میرے پاس تو کوئی جواب تھا ہی نہیں، بس میں آنسو بہاتی رہی۔ خاموش رہنے پر مما نے مجھے ایک اور تھپڑ رسید کیا۔ آپ ہی مجھے ان سے بچا رہی تھی۔ میں آپ ہی کے گلے لگ کر رونے لگی۔ 3 دن ایسے ہی گزر گئے۔ مما مجھ سے بات نہیں کر رہی تھی۔ تم نے بہت اچھا کام کیا ہے نازنین، بس کچھ ماہ اور انتظار کرنا، اس کے بعد تم میری ہو جاؤ گی، جنزادہ مجھے کہنے لگا۔ میں اس کی باتوں کا کوئی جواب نہیں دے رہی تھی۔ جب میں گھر آئی تو دیکھا آپی اور مما بہت پریشان تھی۔ میں بھی سوچ رہی تھی کہ مما کو اس جنزادے کی حقیقت بتا ہی دوں۔ میں آخری بار کہہ رہی ہوں نازنین، مجھے بتا دو وہ لڑکا کون ہے ورنہ میں تمہارا گلا اپنے ہاتھوں سے دبا دوں گی۔ مما مجھے دیکھ کر بولی۔
आपी भी साथ ही थी। हमायूं सो रहा था। मैं मम्मा को देखकर रोने लगी। मुझे माफ कर दें, वो कंगन मुझे नहीं पहनना चाहिए था, इसी वजह से मेरी ये हालत हुई है। मैंने मम्मा को बताया। आपी और मम्मा हैरान होकर मुझे देखने लगी। अब मैं उनको तफसील बता रही थी कि किस तरह मैंने उस दिन कंगन पहना और उसके बाद से एक जिनज़ादा मेरे पास आ गया और ये दावा करने लगा कि मेरी उससे शादी हो गई है। मैंने मम्मा को सब कुछ बताया कि वो किस तरह मुझे तंग करता है, डराता है, धमकाता है। मम्मा और आपी दंग रह गई। उस कंगन की वजह से ऐसा नहीं हो सकता नाज़नीन, उस जिनज़ादे ने तुमसे झूठ बोला है। पहले तो मम्मा और आपी ने मुझे प्यार किया और फिर आपी सोच कर कहने लगी। अब वो हल तलाश कर रही थी कि किस तरह उस जिनज़ादे से मुझे छुटकारा दिलवा सकें। आप ही का कहना था कि वो मुझे आज ही किसी आमिल साहब के पास ले जाएंगे। अचानक वो जिनज़ादा ये सब सुनकर मेरे पास आ गया। मामा और आप ही को वो नज़र नहीं आ रहा था। वो मेरा बाजू थाम कर मुझे खींच कर ले जाने लगा। मैं डर कर मम्मा को बताने लगी कि वो जिनज़ादा मुझे लेकर जा रहा है। मामा और आप ही को वो नज़र नहीं आ रहा था। उन्होंने मेरा हाथ थामा ताकि वो मुझे ले जा न सके। इसके बाद वो आयतल कुर्सी और आयात पढ़ने लगी। वो दोनों डर गई थी। उस जिनज़ादे ने मेरा हाथ छोड़ दिया और गायब हो गया। मैं बहुत रो रही थी। आप ही ने बताया वो एक अच्छे आमिल साहब को जानती हैं, तो फिर हमें आज ही जाना होगा। नाज़नीन मेरी बच्ची, तुम परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। मम्मा मुझे सीने से लगाते हुए बोली। थोड़ी देर में हम तैयार हो गए। हमायूं को हमने साथ लिया था। आमिल साहब थोड़ा ही दूर रहते थे। यूं हम उनके घर पहुंच गए। आप ही ने मुझे कहा मैं आमिल साहब को शुरू से आखिर तक सब बता दूं। उनके कहने पर मैंने आमिल साहब को बताना शुरू किया। आमिल साहब ने मम्मा से कंगन के बारे में पूछा तो मम्मा ने उनको बताया कि मेरे घर जहाँ मेरा बचपन गुजरा है वहाँ जिन्नात रहते थे और इन जिन्नात की मेरी नानी से दोस्ती थी। इन जिन्नात ने ही मेरी नानी को वो कंगन दिया था जो फिर बाद में मेरी अम्मी के पास आया और फिर मेरे पास। मम्मा ने बताया तो आमिल ने इस बात में सर हिलाया। उन्होंने मुझ पर दम भी किया। मुझे लगता है वो जिनज़ादा किसी ख़ास मकसद से आया है। जब उससे बात होगी तो इस बारे में पता चल जाएगा। बेटा वो बहुत शातिर मालूम होता है। उसे मालूम हुआ है कि आप लोग आमिल के पास जा रहे हैं तो वो अपनी दुनिया में चला गया। मैं उसको अब किसी ज़रिए से यहाँ बुला भी नहीं सकता, आमिल साहब ने बताया। इसके बाद उन्होंने हम पर मज़ीद दम किया और हम तीनों को स्याह धागा दे दिया। हमायूं को भी आप ही ने धागा पहना दिया। आमिल साहब ने कहा कि इस धागे की वजह से वो जिनज़ादा आपके करीब नहीं आ सकेगा। वो मुझे कहने लगे, बेटा नाज़नी, जब वो तुम्हारे करीब आने लगे तो तुमने उसके आने का मकसद पूछ लेना है। आमिल साहब ने यह भी कहा कि वो जिनज़ादा झूठ कह रहा है, मेरी उससे शादी नहीं हुई। ये सुनकर तो मेरी जान में जान आई। अब मैं खुद को बहुत हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। एक बात तो हम जान गए थे कि वो जिनज़ादा बहुत ताकतवर है। हम घर आ गए थे। आप ही कह रही थी जब तक ये जिन वाला मामला ठीक नहीं हो जाता वो यहीं रहेंगी। रात को मैं मम्मा के साथ सो गई थी जबकि आप ही हमायूं के साथ लेटी हुई थी। उस रात तो सब कुछ ठीक रहा लेकिन अगले दिन वो जिनज़ादा घर वापस आ गया। वो मेरी तरफ बढ़ रहा था लेकिन मेरे करीब नहीं आ पा रहा था। मैंने मम्मा को इशारा किया कि वो यहाँ आ चुका है। वो मम्मा को नज़र नहीं आ रहा था। मेरी बेटी से दूर रहो। क्या मकसद है तुम्हारा उसे तंग करने का? झूठा नाटक करना बंद करो और मुझे बताओ कि तुम्हें क्या चाहिए। किस तरह छोड़ोगे तुम मेरी बेटी का पीछा? मम्मा गुस्से से पूछने लगी। वो जिनज़ादा अब मम्मा को और आप ही को भी नज़र आ रहा था। हम तीनों ही डरी हुई थी। मैं यहाँ एक ख़ास मकसद से आया हूँ। अगर मेरा वो मकसद पूरा न किया गया तो मैं नाज़नीन को मार डालूंगा। बहुत जल्द मैं आकर अपनी ख्वाहिश बताऊंगा। इतना कहकर वो जिनज़ादा चला गया। मैं बहुत परेशान थी लेकिन अब तसल्ली भी थी कि आप ही और मम्मा मेरे साथ हैं, इसीलिए सब ठीक हो जाएगा। रात को मैं सो रही थी। नींद में मैं देख रही थी कि वो जिनज़ादा मुझे अपनी दुनिया में लेकर जा रहा है। मैं बहुत रो रही थी। मैं उसके साथ उसकी दुनिया में आ गई। कोई मुझे उस जिनज़ादे से बचा नहीं पाया था। उसकी दुनिया बहुत भयानक थी। उसने मुझे चाकू से मार डाला और फिर मेरे जिस्म में दाखिल हो गया। उसे नया जिस्म मिल चुका था जबकि मैं मर गई थी। मेरी नींद में ही बुरी हालत हो गई और मैं चीखने चिल्लाने लगी। मम्मा ने कमरे की लाइट जलाई। उन्होंने मुझे उठाया और पूछा कि क्या हुआ। मैंने रोते हुए उन्हें बताया कि मुझे ये ख्वाब आया है। एक बार फिर मुझे 104 बुखार हो गया। मैं बिल्कुल निढाल हो चुकी थी। आप ही ने अपने ससुराल में कह दिया था कि हम जल्द ही तारीख लेने आएंगे, इसीलिए अभी खाला यहाँ नहीं आ रही थी। खानदान में किसी को भी मालूम नहीं था कि मेरी क्या हालत हो रही है। मेरी कैफियत ने मम्मा और आप ही को गमगीन कर दिया था। 2 दिन ऐसे ही गुजर गए। मैं बिस्तर पर लेटी रही थी और मेरी आंखें बंद थी।
मम्मा मुझे घर में ही अद्वियात दे रही थी। उन्होंने डॉक्टर को घर बुलाया। मुझे ड्रिप भी लगी थी, लेकिन इसके बावजूद मेरे अंदर उठने की हिम्मत नहीं थी। मेरी हालत देखकर मम्मा और आपी भी रोने लगी थी। मैं बहुत डर चुकी थी, इसीलिए मेरे अंदर से हिम्मत खत्म हो गई थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे लिए कोई कुछ नहीं कर पाएगा और मैं मर जाऊंगी। मैं दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ करने लगी कि वो मेरी मदद करे। खैर, रात के वक्त वो जिनज़ादा कमरे में दाखिल हुआ। आपी और मम्मा ने मेरा हाथ पकड़ लिया ताकि वो मुझे ले जा न सके। मैं भी उसके खौफ से उठकर बैठ गई। क्या मकसद है तुम्हारा यहाँ आने का? मम्मा ने उससे फिर पूछा। वो कंगन, वो सुनहरी कंगन जो सोने से बना है, वो है मेरा मकसद। अगर वो मुझे ना दिया गया तो मैं तुम्हारी इस बेटी नाज़नीन को मार डालूंगा और तुम्हारी उस बेटी नवीन को भी। वो कंगन हम जन्नात का था, लेकिन मेरी बेवकूफ़ माँ ने उसे तुम्हारे ख़ानदान को दे दिया। मैं जानता था तुम इंसान इतनी आसानी से मुझे वो कंगन नहीं दोगे, इसीलिए मैंने वो कंगन हासिल करने के लिए झूठा नाटक किया। अब मुझे कंगन ना मिला तो तुम्हारी ये बेटी नाज़नीन मर जाएगी। अब सोच लो तुम्हें क्या करना है। उस जिनजादी की बात सुनकर हम सब हैरान हो गए। हमने सोचा भी ना था कि वो जिनजादा इस मकसद से आया है। अचानक उस जिनजादे के हाथ में एक बड़ा तेज धार खंजर आ गया। वो मेरी तरफ देख रहा था। मैं मम्मा के गले से लगकर रोने लगी कि मम्मा मुझे इससे बचा लें। मम्मा ने अपने आंसू पोंछे और कहा कि मेरे लिए मेरी बेटी ज्यादा अहम है। तुम अपने आबाओ अजदाद की कसम खाओ कि कंगन हासिल करने के बाद कभी इस घर में नहीं आओगे और ना हम में से किसी को नुकसान पहुंचाओगे और मेरी बेटी का पीछा छोड़ दोगे। मम्मा की बात सुनकर उसने कसम उठा ली। जिन्नात अपनी कसम के बहुत पक्के होते हैं। मम्मा उठकर अपने लॉकर तक गईं और उन्होंने वो कंगन निकाल कर कांपते हाथों से उसे दे दिया। वो जिनजादा कंगन लेकर हमेशा के लिए जा चुका था। उस दिन के बाद से वो हमें नजर नहीं आया। मेरा निकाह नवीद से हो चुका था और अब मैं अपनी जिंदगी में खुश थी। मम्मा कहती थी कि हमें घर वालों से कोई बात नहीं छुपानी चाहिए। अगर मैं वक्त पर उन्हें जिनजादे के बारे में बता देती तो तकरीबन 10-11 माह अजियत ना सहती। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में जरूर बताइए।